We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Janjua and Associates Limited. Coolmax. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान एक और वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर है। आज के प्रोग्राम में मैं बात करूंगी मेरे और आपके नए पाकिस्तान के हवाले से, यानी वो नया पाकिस्तान जिसके लिए पाकिस्तान की करोड़ों लोगों ने वोट दिया और नया पाकिस्तान बनाने वाली जो हुकूमत थी, यानी कि हमारी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उनको वोट दिया। उसने जज्बे को देखते हुए और उन्होंने जो लोगों से वादे किए थे कि करोड़ों लोगों को, नौजवानों को हम रोज़गार देंगे, हम आपको घर बना के देंगे, सेहत की सहूलियात होंगी, मदीने की रियासत बनेगी, ये एक मैनिफेस्टो था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बड़ा अट्रैक्टिव था और उस पाकिस्तानी के लिए ख़ास तौर पर जो कि पिछली हुकूमतों की करप्शन की वजह से और उनकी नाअहली की वजह से हमेशा पिसता चला आया और उस मुल्क में गरीब तर होता गया और अमीर तर होता गया। लोगों को एक नए पाकिस्तान की उम्मीद थी और लोग ये समझते थे कि इस नए पाकिस्तान में सब कुछ नया होगा, नए वज़ीर होंगे, नए मुशीर होंगे, नए चेहरे होंगे, एक नई उमंग और एक नई आरजू होगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो लोग हैं पाकिस्तान के, वो काफ़ी मायूस हुए जब उन्होंने वही चेहरे देखे असम्बलियों में, वही शक्लें देखी, वही मुशीर देखे। पिछली पार्टियों से कुछ उधार मांग के लाए, कुछ लोगों को वैसे एक नया मौका दिया गया, यानी कि एक नई लॉन्ड्री में धुलकर उन लोगों को नया करने की कोशिश की गई। लेकिन बहरहाल वो वही लोग हैं जो मेजॉरिटी वो लोग हैं जो पुरानी पार्टियों से यहाँ पर आए। बहरहाल ये एक अलग बहस है, उनकी क्या परफॉर्मेंस रही, करप्शन के स्कैंडल्स भी बने, ये तो सब डिटेल आप जानते हैं। मैं आज आपको नए पाकिस्तान के हवाले से ये बात करूँगी और जो लोगों ने मुझ तक की, और मैं ज़ाहिर है इस प्रोग्राम में वही प्रोग्राम लेके आती हूँ जो अक्सर लोग मुझसे कहते हैं और कहते हैं कि जी आप इस हवाले से बात करें, क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया बदकिस्मती ये है कि इन टॉपिक्स पे बात नहीं कर पा रहा। वो करना चाहते हैं लेकिन कुछ कदगने हैं हमारे कंट्री में इस वक्त मीडिया पर। और जैसा कि आपने देखा कि 2 रोज़ पहले पाकिस्तान की जो नेशनल असेंबली है उसमें एक कानून पास हुआ कि पाकिस्तान की फ़ौज या पाकिस्तानी फ़ौज के किसी भी रुकन के ख़िलाफ़ अगर इंटेंशनली उनको मिलान करने की कोशिश की जाएगी या उनके ख़िलाफ़ कोई गलत बात की जाएगी तो उसकी सज़ा होगी, और वो सज़ा 2 साल तक भी हो सकती है और 5 लाख रुपए का जुर्माना भी हो सकता है, या दोनों सज़ाएं हो सकती हैं। और ये जो बिल था वो नेशनल असेंबली में रखा गया और वो बिल पास भी हो गया, मेजॉरिटी से पास हो गया। ये बिल बहुत अच्छी बात है, मैं इस हद तक तो एग्री करती हूँ इस बात से कि हमारी जो पाकिस्तान आर्मी है, हमारी जो पाकिस्तानी फ़ौज है, और मैंने अपने बेतहाशा प्रोग्राम्स में ये कहा, मैं इस बात को मानती हूँ कि एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जो हमारे मुल्क में सही तरीके से काम कर रहा है और ना सिर्फ हमारे लोगों का दिफा करता है बल्कि जो हमारी कौम है, हमारी जो आवाम है, उसको बहुत रिलीफ है और उनको बहुत फ़ायदे हमारी फ़ौज के, और उसकी वजह से सुकून भी है हमारे मुल्क में। ये लोगों की बात है जो मैं पहुंचा रही हूँ। लोगों को थोड़ा इस बात का गुस्सा ज़रूर है कि सिर्फ फ़ौज ही क्यों, पाकिस्तान में और भी बहुत से ऐसे इदारे हैं, ख़ासतौर पर पुलिस को हम बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं। इसका मतलब है कुछ अर्से बाद एक कानून ये भी पास हो जाएगा कि अगर आप पाकिस्तानी पुलिस के ख़िलाफ़ बात करेंगे तो भी आप पर सज़ा हो सकती है, आपको जुर्माना हो सकता है। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा क्रैकडाउन जो है वो जर्नलिस्ट पे हो रहा है, और आपने सुना होगा, देखा होगा कि पिछले कुछ अरसे में कितने जर्नलिस्ट जो हैं वो मिसिंग हुए। मतीउल्लाह जान कुछ रोज़ के लिए कहीं गायब हो गए, फिर वो वापस आ गए, उन्होंने बयान दिया कि जी वो खैरियत से थे, कहीं गए थे किसी काम से। अभी रिसेंटली भी मैंने आपको बताया जो हमारे एक जर्नलिस्ट जिनको अगवा किया गया था, या वो ख़ुद कहीं गए थे, बाहर उन्होंने कहा जी वो सैर के लिए चले गए थे, वापस आ गए हैं। लेकिन क्यों उनको अगवा किया गया था, वो क्यों गए थे अचानक घर से बगैर बताए, उसकी ना अब इन्वेस्टिगेशन होगी और मुझे नहीं लगता कि उसकी हक़ाइक़ कभी हमारे सामने आएंगे। लेकिन ये एग्जाम्पल्स हैं कोई जर्नलिस्ट की कि जो पाकिस्तान से गायब हो रहे हैं, उनके लिए कोई कानून साजी नहीं हुई। ये मैं आपको बता दूँ और वार्न कर दूँ आप सब लोगों को कि पाकिस्तानी फ़ौज या पाकिस्तानी फ़ौज के किसी भी रुकन के ख़िलाफ़ अगर कोई गलत बात करेंगे आप इंटेंशनली, तो आपको सज़ा भी हो सकती है और आपको फ़ाइन भी हो सकता है। अब ये तय कौन करेगा कि आपने जो बात की है या मैंने अगर कुछ कहा है वो इंटेंशनली की है या अनइंटेंशनली हमने की है, ये भी तय करना बाकी है। लेकिन इसकी तारीफ़ या इसकी डेफिनेशन मौजूद नहीं है। और ये कानून एक ऐसे वक्त में लाया गया है जब जनरल बाजवा के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया गया करप्शन का कि वो करप्शन स्कैंडल में मुलव्वस हैं और उन्होंने बहुत कितने मिलियन डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट की है मुल्क से बाहर, और उनका इस्तीफ़ा उन्होंने पेश किया तो इमरान खान साहब ने वो इस्तीफ़ा मंजूर नहीं किया, बल्कि उनको कहा कि जी अब वो उन्होंने जो एक वर्बल जस्टिफिकेशन दिया वो उससे खुश हैं और उनको रिज़ाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ये हुआ हमारे नए पाकिस्तान में। फिर हमारे नए पाकिस्तान में ये भी हुआ कि CCPO लाहौर जिन्होंने एक बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयान दिया जिस पर उन्होंने माफ़ी तो मांग ली और उनको माफ़ भी कर दिया गया, वो आज भी CCPO लाहौर हैं और वो बिराजमान है अपनी कुछ कुर्सी पे और अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं।
یہ ہوا آپ کے نئے پاکستان میں. کچھ عرصہ پہلے ایویشن منسٹر غلام سرور انہوں نے ایک بیان دیا کہ جتنے بھی کرپٹ لوگ ہیں، سیاستدان ہیں، وہ واجب القتل ہیں. اور وہاں پر جو مجمع میں لوگ کھڑے تھے، ظاہر انہوں نے واہ ضرور کی ہوگی ان کو خوش کرنے کے لیے، لیکن جنرلی لوگ بہت ناخوش ہوئے اسٹیٹمنٹ سے کہ ملک کے اندر ہم پہلے ہی تنگ ہیں یہ فرقہ واریت کی وجہ سے، اور لوگ اس کو مار رہے ہیں. آپ ایسے ملک میں ایک ایز اے رسپانسبل پرسن ہو کے آپ اس طرح کے بیان دے رہے ہیں، آپ کو ایسا بیان نہیں دینا چاہیے تھا. لیکن کیا کوئی معافی ان کی طرف سے آئی؟ یا کیا عمران خان صاحب نے اپنے وزیر سے کہا جی آپ معافی مانگیں لوگوں سے یا اپنا ریزائن دیں؟ ایسا کچھ نہیں ہوا اور وہ بچ گئے، اور یہ ہوا آپ کے نئے پاکستان میں. پھر کرپشن کے اسکینڈلز کی جب بات کریں تو ابھی ایک بہت ہی زبردست اسکینڈل جو ہے وہ انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے، اور وہ ہے جہانگیر ترین، جو کہ عمران خان کے بہت قریبی ساتھی تھے. آج کل اگرچہ کہ ان میں کچھ دوریاں بڑھ گئی ہیں، وہ ان کے چینی اسکینڈل ہے بہت بڑا، جس پر ابھی FIA نے ان کو 18 سپٹمبر کو بلایا ہے، اور ان کے بیٹے کو بھی بلایا ہے، علی ترین کو بھی بلایا ہے. 80 شوگر ملز ہیں ٹوٹل پورے پاکستان میں، جس میں 6 جو ہیں وہ جہانگیر ترین کی ہیں. اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو ہمارے ایک اور وزیر ہیں، وہ بھی PTI کے ہی وزیر موصوف ہیں، اس وقت بھی وہ وزیر ہیں، خسرو بختیار، اور ان کی 5 شوگر ملیں ہیں. اب اگر سبسڈی کی بات کی جائے تو میں آپ کو فگر بھی دیتی ہوں. جو سبسڈی ملی جہانگیر ترین کو اسی دور میں وہ 56 کروڑ کی سبسڈی تھی. اور سبسڈی دی کیوں گئی؟ تاکہ چینی کو ذرا سستے داموں فروخت کیا جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور خسرو بختیار کو، جن کی 5 شوگر ملز ہیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ٹوٹل 80 شوگر ملز ہیں، 5 ملیں جو ہیں وہ خسرو بختیار کی ہیں، جو آج بھی ہمارے اقتصادی امور کے وزیر ہیں. ان کو 35 کروڑ کی سبسڈی دی گئی، لیکن چینی سستی نہیں ہوئی. تو یہ ابھی ریسنٹ کرپشن اسکینڈل، ان کا تعلق بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے. اور یہ ہوا آپ کے اور میرے نئے پاکستان میں. سہیل وڑائچ، جو کہ ایک بڑے نامور صحافی بھی ہیں، اور ان کا پروگرام اور ان کے کام سے آپ لوگ بخوبی واقف ہیں، انہوں نے کتاب لکھی، اور کتاب کا عنوان تھا یہ کمپنی نہیں چلے گی. اب کتاب اس سے پہلے کہ بک شاپس میں آتی، اور انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پہ صرف یہ بتایا کہ جی میں یہ کتاب جو ہے وہ بہت جلد لانے والا ہوں، یہ کمپنی نہیں چلے گی، تو ان کو یہ کہہ کر وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کرنے کا کہا جی کہ آپ کی اس ٹائٹل کی وجہ سے، جو آپ کے بک کا ٹائٹل ہے کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی، اس نے کسی کو آفینڈ کیا ہے، تو آپ پلیز ٹویٹ کیا ہے اس کو ڈیلیٹ کر دیں. اب اس کتاب میں ہے کیا کسی نے پڑھی نہیں ہے، اس لیے تو نہ مجھے پتا ہے نہ آپ کو پتا ہوگا کہ اس کتاب کے اندر کیا ہے. صرف اس کا ایک ٹائٹل ہے، اور ٹائٹل میں کچھ ایسے ہیں کہ جو ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں وہ ایک چیئر پہ بیٹھے ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ایک چھوٹا سا ان کا ایک خاکہ بنا کے ان کو باجوہ صاحب کے ساتھ نیچے بٹھایا گیا ہے. تو جس پہ ظاہر خان صاحب کو ضرور غصہ بھی آیا، ان کو لگا کہ یہ بہت بڑی توہین ہے، ان کی ہے یا فوج کی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جی یہ کتاب نہیں چلے گی، کمپنی چلے نہ چلے یہ کتاب نہیں چلے گی، اور اس کتاب کو غائب کر دیا گیا، اور وہ کتاب اب آپ کو پاکستان میں نہیں مل رہی. اس پر میں نے سہیل وڑائچ صاحب سے رابطہ کیا، اور انشاءاللہ آپ بہت جلد ان کو میرے اس پروگرام میں دیکھیں گے، ان کا انٹرویو بھی کریں گے. بہرحال ان کی کتاب نہیں چلے گی، کمپنی وہیں موجود ہے، کتاب وہاں پر نہیں ہے. یہ ہو رہا ہے ہمارے اور آپ کے نئے پاکستان میں. 1-2 مثالیں میں آپ کو اور دوں گی تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ اور کیا کیا ہو رہا ہے. پچھلے سال ایک کارٹونسٹ ہیں خالد حسین، ان کو سیک کر دیا گیا تھا، پرائم منسٹر ان کو سیک کر دیا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے ایک کارٹون بنایا تھا، اور وہ کارٹون کچھ یہ ڈپکٹ کر رہا تھا، کچھ یہ شو کر رہا تھا کہ ٹرمپ نے یہ کہا کہ وہ میڈیشن کرنے کے لیے تیار ہیں. تو اس کو انہوں نے اس کارٹون میں یہ بنایا تھا کہ عمران خان جو ہیں وہ ایک ایسی کیرٹ کے پیچھے بھاگ رہے ہیں جو کہ کشمیر میڈیشن کیرٹ ہے، جو ٹرمپ کے ہاتھ میں ہے، اور وہ مودی کے ساتھ چل رہے ہیں. تو ایک کارٹون تھا، اس پہ ان کو بھی غصہ آیا، اور ان کو بھی انہوں نے سیک کر دیا. پھر اسی سال کے شروع میں ایک مصنف ہے محمد حنیف، اردو ایڈیشن تھا، اور جس لکھتے ہیں بہت اچھا لکھتے ہیں، اور انہوں نے لکھا تھا کہ کیس آف ایکسپلوڈنگ مینگوز. اور وہ بھی نامعلوم افراد آئے، اور جس بھی دکان میں وہ کتاب تھی ان کتابوں کو اٹھا کے لے گئے اور اس دکان کو خالی کر دیا. اب وہ نامعلوم افراد کون تھے یہ آج تک پتہ نہیں چلا. تو یہ ہو رہا ہے جی آپ کے اور میرے نئے پاکستان میں. ہمارے ہاں جو فریڈم آف اسپیچ اور فریڈم آف ایکسپریشن ہے، جس کے لیے ہم نے بہت سی جنگیں لڑی ہیں، اور جنگیں مطلب یہ کہ مارشل لاء کے خلاف لڑی ہیں، میں اس جنگ کی بات کر رہی ہوں جو سوشل ایکٹیوسٹ نے کی ہیں، یا ہمارے جو سیاستدانوں نے کی کہ جمہوریت چاہیے، ہمیں جمہوریت چاہیے. اور آج بھی ہمارے ملک میں جمہوریت ہے، لیکن جب ایسی جمہوری حکومتیں اس قسم کے قانون پاس کریں گی تو یا ہم اس کو جمہوریت کہیں گے یا منی مارشل لاء کہیں گے. لیکن بہرحال میں اس بارے میں اور کچھ نہیں کہنا چاہتی. یہ ہے میرا اور آپ کا نیا پاکستان، اور آپ سب کو یہ نیا پاکستان مبارک ہو. یہ تھی میری آج کی ویڈیو. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی پریس کریں تاکہ آپ کو مزید پروگرامز کا نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. پھر ملیں گے. اللہ حافظ.